मुंतकिली शायद इस्लामाबाद के नए जेल में करने का इरादा रखते हैं। तो ये सूरत हाल है, लेकिन इसमें मुझे कोई ख़ास ऐसा नुकसान नज़र नहीं आ रहा है। माँ से भाई इसके कि खान साहब की कंसेंट ज़रूरी होनी चाहिए। और अली अमीन गंडापुर की जानिब से एक स्टेटमेंट कुछ दिन कबर वीडियो पैगाम एक सामने आया था जिसमें वो अलीमा खान के ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि ये MI के लिए काम कर रही हैं। आपका क्या इस पर मौक़िफ़ है? मेरा मौक़िफ़ तो मैं पहले कई दफ़ा टीवी पे दे चुका हूँ जी। सर डॉक्टर जो तारिक फजल चौधरी साहब है उन्होंने कहा था कि अगर मरी किसी जेल में इमरान खान साहब को शिफ्ट कर दिया जाए तो कोई हमें मसला नहीं होगा। शायद उस प्रोग्राम में आप थे या नहीं थे, तो क्या इस हवाले से कोई डेवलपमेंट हो रही है कि खुद वफाकी वज़ीर ये बातें कर रहे हैं? मैं उस प्रोग्राम में नदीम मलिक साहब के शो में मैं साथ में बैठा हुआ था। वो खान साहब की जो मुंतकिली है, चूँकि केसेस खान साहब पे ज़्यादातर वैसे तो पूरे मुल्क के हैं, लेकिन ज़्यादातर जिन केसेस में उनकी सज़ायाबी कराई गई है वो इस्लामाबाद से ताल्लुक़ रखते हैं। और बदी वजह चूँकि जेल हुकाम ये कहते हैं कि तैयार हो गई है, लेकिन इस पर सबसे अहम जो ज़रूरत है वो ये है कि क्या खान साहब इस पर कंसेंट देंगे। अगर खान साहब कंसेंट देते हैं तो नए जेल में मुंतकिली में कोई मज़ायका नहीं है। सर आप अली अमीन के जवाब दे रहे थे सर। क्या मैं कह रहा था? वो जो अली अमीन साहब ने एक इल्ज़ाम लगाया अलीमा खान के ऊपर, उस पर तो ये मैं अपनी राय तो बदरजा में दे चुका हूँ। मोहतरमा ने मुझ पर ये इल्ज़ाम लगाया था इससे पहले, उसके जवाब मैंने दिया था, तो लिहाजा बार बार दोहराने का कोई फ़ायदा नहीं पहुँचा नहीं, सुन नहीं सके हम। इसका मतलब ये बात दोहराने की कोई ज़रूरत मैं समझता नहीं और कोई बात नहीं। देखिए पार्टी में सब ठीक नहीं है। अभी पार्लिमानी पार्टी में इजलास हुआ, जुनेद अकबर खान जो है इश्तिहाल में आए और यही CM का जिक्र जब हुआ। पार्टी के अकाबिरीन फिक्रमंद है कि पार्टी पे कोई चादर नहीं है, कोई मामलात इख्तलाफात को ख़त्म करने वाला नहीं है। और ये एक हकीकत है, जो भी तफरीक पैदा होती है कोई तफरीक को ख़त्म करने की नहीं सोचता है, बढ़ावा ही देता है। अहमद वली खान ने एक स्टेटमेंट दिया और उसके बाद जो उनके साथ हो रहा है सिक्योरिटी भी उनसे वापस ले ली गई है। देखिए अहमद वली खान से सिक्योरिटी वापस लेना या गिलानी साहब से लेना ये ज़्यादतियाँ हैं। ये ख़ानदान पहले ही तशद्दुद भी देख चुका है और शरपसंदियाँ और दहशतगर्दी का सामना कर चुके हैं। अगर कोई बयान उनका पसंद नहीं आया या कोई उनका सियासी मौक़िफ़ है तो ये सियासी बुनियादों पर आप उनकी जान को ख़तरे में डाल रहे हैं। खुदा न ख़ास्ता इनको अगर कुछ होता है तो ये एक दायमी एक बदवा होगी, एक दायमी तौर पे एक ऐब होगा जो मौजूदा वक्त की वफाकी और पंजाब की सरकार अपने लिए कमाएगी। अच्छा सर ये बताइए, अली अमीन गंडापुर ने 90 दिन का इमरान खान को रिहा करने का अल्टीमेटम दिया था, उसमें अब 4 दिन रह गए, तो आपको लगता है कि कोई रिहाई हो जाएगी इमरान खान? अली अमीन खान की वो तकरीर अगर आप सुन लें, उसमें उन्होंने कहा था कि 90 दिन में हम सब ने रिहा कराना है और 90 दिन के अंदर अंदर हमने लोगों को निकालना है, हमने तहरीक चलानी है। तो ये तहरीक अकेले अली अमीन खान की तो नहीं है, ये तो पूरे पार्टी की तहरीक होनी चाहिए थी। 90 एक दिन एक्सप्लाइट होना चाहिए था, एक दिन पे लोग बताते। पार्टी तो अब तफरीक का शिकार है। अली अमीन का क्या असर किया है सोशल मीडिया ने, और पार्टी की तमाम क़यादत का क्या असर किया। 90 दिन शुरू हो गए और वो 90 दिन ख़त्म भी हो जाएं, लेकिन मैं ये कर्ज करूँ, एक बयानिया डेवलप किया गया गुज़िश्ता 1 साल से कि पार्टी के तमाम लोग गद्दार हैं, ताकि कोई और चारा ना हो और खान को कहा जाए कि अपने घर में किसी को अपना नॉमिनेट करें। सर ये बयानिया भी तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सोशल मीडिया अकाउंट से उन्हीं से जारी हुआ है, उन्होंने डेवलप किया है। आपको लगता है कि खान साहब घर से किसी को नॉमिनेट करेंगे भी? खान साहब ने आज आपको डेवलपमेंट शायद मालूम हुई होगी, खान ने इस तासुर को ज़ाहिर करने के लिए मोहतरमा को बयानबाजियों से रोक दिया है। नौरीन की जिम्मेदारी। हाँ।
ایم ایل ولی خان نے کہا کہ طلال چودھری صاحب معافی مانگے تو بات ہماری حل ہو سکتی ہے. کیا وہ معافی مانگیں گے اور مانگنی چاہیے سر؟ آج کل ویسے ہی معافیوں کا سیزن چل رہا ہے. سر ویسے آپ کو لگتا ہے معافی مانگیں گے سر؟ ہاں؟ ویسے لگتا ہے سر معافی مانگنی چاہیے اور مانگیں گے؟ اور معافی مانگنا بھی ایک اعلیٰ ظرفی کی نشانی ہوتی ہے. حکومت کی جو کوششیں ہیں وہ وہی ہمیں معلوم ہے جو آپ سب کو معلوم ہے. یعنی جو کچھ پبلک انفارمیشن ہے، جو کچھ میڈیا پہ آ چکا ہے، وہی ہمارے پاس بھی موجود ہے. ہم نے حکومت سے رابطے میں پہل کی تھی اس پلاٹیلا کے اوپر اٹیک سے بہت دن پہلے، کیونکہ سب کچھ ایکسپیکٹڈ تھا. ہم نے نہ صرف موفا میں اسحاق ڈار صاحب کے لیے فارمل لیٹر دیا، بلکہ ہم نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں پٹیشن بھی کی، لیکن نہ ہمیں موفا سے کوئی رسپانس ملا اور نہ اب تک ہمیں ہائی کورٹ نے کوئی ڈائریکشنز باقاعدہ گورنمنٹ کو دی ہیں اور نہ ہی ہمیں ہائی کورٹ کے تھرو کوئی رابطہ کیا گیا ہے. تو اس لیے میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ جو بھی بہرحال میں سراہتی ہوں، اور حکومت کی جو چیزیں ابھی تک سامنے آئی ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ ہم مختلف کنٹریز کے ساتھ رابطے میں ہیں، ان کو واپس لانے کی کوشش کر رہے ہیں. ہم اس پہ اعتماد کرتے ہیں ہمارے اپنی حکومت پر، لیکن بہرحال میں یہ کہوں گی کہ ہمیں کسی قسم کا رسپانس ابھی تک نہیں ملا ہے. اور جو بھی پبلک انفارمیشن ہے اس سے بڑھ کر ان ڈیٹیل کہ آپ کی کیا لیگل آپ نے کیا اس کے لیے ایفرٹس کی ہیں، یا اور ڈپلومیٹک کیا ایفرٹس کی ہیں، یا ان کی انفارمیشن تک کہ وہ کس حال میں ہے، یہ ہمیں صرف سمود کی لیگل ٹیم سے، ان کی سینٹرل ٹیم سے پتہ چل رہا ہے. لیکن گورنمنٹ کی طرف سے ہمیں نہ ان کے بارے میں کوئی معلومات ملی ہے، اور نہ ہی ہمیں گورنمنٹ کے کوئی ایفرٹس کا پرسنلی. گورنمنٹ کا کوئی وفد آپ سے ملنے آیا، کوئی منسٹر آپ سے رابطے میں آیا؟ جی ہمارے پروٹیسٹ کے نتیجے میں آئے ہیں، انجم عقیل صاحب آئے تھے، اور اس میں لیکن جی انہوں نے ہمیں پھر جو وعدہ کر کے گئے تھے، میں نے ان سے یہ کہا تھا کہ ہم نے بھی فارملی آپ کو اپروچ کیا، آپ بھی ہمیں ہمارے لیٹر کا فارمل ایک ریٹن رسپانس لے کے دیجیے موفا سے، اور انہوں نے اسی وعدے پہ ہمارا پروٹیسٹ کہا تھا کہ آپ اس کو یہاں سے اٹھائیں. لیکن بہرحال وہ وعدے کے مطابق تو رسپانس نہیں دے سکے، لیکن وربلی انہوں نے کال کے اوپر مجھے وہی انفارمیشن دی جو کہ پہلے سے ایک پبلک انفارمیشن. لیکن لا منسٹر اور ہیومن رائٹس منسٹر نے کوئی آپ سے رابطہ نہیں کیا؟ فارن آفس نے کوئی رابطہ نہیں. لاسٹ آپ کی بات سینیٹر صاحب سے کب ہوئی تھی، اور ڈائریکٹ ان سے کوئی کمیونیکیشن آپ کی ہو رہی ہے؟ کیونکہ متضاد خبریں سوشل میڈیا پہ چل رہی ہے اس حوالے سے. جی آپ کو پتہ ہے کہ جیل سے تو کسی کے ساتھ بھی رابطہ نہیں ہوتا، لیکن جب اٹیک ہو گیا تھا 1 اور 2 کی درمیانی رات کو، اس وقت بھی یعنی ہم نے نیوز دیکھی تھی اور پتہ چلا تھا کہ سٹارٹ ہو گیا ہے، یعنی انٹرسیپشن ہوئی ہے. اس کے بعد ان کے جو فون تھے وہ بند ہو چکے تھے، لیکن رات کو 3 بجے سے پہلے ایک اور نمبر سے، ان نون نمبر سے انہوں نے ہمیں کانٹیکٹ کیا، ہماری بات ہوئی، اور انہوں نے یہ کہا کہ ہماری شپ کو بھی ابھی گھیر لیا گیا ہے اور عنقریب ہمیں بھی اریسٹ کیا جائے گا. اس کے بعد وہ نمبر بھی بند ہو چکا تھا. اچھا میڈم، یہ بتائیے کہ جب وہ اس سفر پہ روانہ ہو رہے تھے، ظاہری بات ہے ایک مشکل سفر تھا، اس کے آؤٹ کم سے ظاہری بات ہے آگاہ تھے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، تو اس سے حوالے سے انہوں نے کوئی نصیحت کی تھی، کوئی پیغام، یا اگر کچھ ہو جاتا ہے تو انہوں نے آپ کو کہا تھا کہ آپ کا کیسے لے کے چلیں گے آگے پیغام فلسطین کے حوالے سے؟ جی دیکھیے، یہ تو ایک لمبی جدوجہد ہے. یہ ایک پورا جو فلسطین کا کاز ہے اس کا ایک صرف پارٹ ہے یہ ہیومینیٹیرین ایڈ کوریڈور کو کھلوانا.